गो। मैं हूं सिकंदर जावेद, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट। हमने लीगल एडिशन के चैनल से लेक्चर्स का सिलसिला शुरू किया था। आज हमारा लेक्चर है कि ऑफेंस क्या होता है, जुर्म क्या होता है। जुर्म की तारीफ जो है वो CRPC में दी गई है, सेक्शन 4 सब क्लॉज O। Offense means any act or omission made punishable by any law for the time being in force। कि किसी भी कानून के तहत कोई भी एक्ट या ओमिशन, कोई काम या कोई काम के ना करने का कहा गया हो या किसी काम के करने का कहा गया हो, अगर ये काम करेंगे तो वो जुर्म है। अगर किसी काम के ना करने का कहा गया हो कि ये काम नहीं करना, तो आप कर देते हैं तो वो भी जुर्म के ज़ुमरे में आएगा। तो उस मुल्क के कानून के मुताबिक वो अगर जुर्म है तो जुर्म है। जैसे शराब नोशी पाकिस्तान में जुर्म है, लेकिन यूरोप के ममालिक में शराब नोशी जुर्म नहीं है। इसी तरह बहुत सारे ऐसे जराइम हैं जो किसी एक मुल्क में तो जुर्म है जबकि दूसरे मुल्क में जुर्म है। तो अगर उस मुल्क के कानून में ये लिखा गया है कि ये जुर्म है तो तब वो जुर्म बनेगा। इसकी एक और भी मैं आपको मिसाल देता हूँ कि कोई भी जुर्म जब वो नाफिजुल अमल होगा कि आज से ये जुर्म ये जो है ये जुर्म कहलाएगा, अगर कोई ये काम करेगा, तो उससे पहले अगर वो काम किए गए हैं तो फिर उनको जुर्म के ज़ुमरे में नहीं गिना जाएगा। जब से वो काम जुर्म डिक्लेयर होगा उसके आगे से प्रोस्पेक्टिवली वो जुर्म के ज़ुमरे में आएगा। फिर इसके बाद इसकी डेफिनेशन दी गई है सेक्शन 33 PPC। तो जो मैंने अभी आपको बताया वो थी CRPC। अब PPC में इसको कैसे जुर्म को उन्होंने डिफाइन किया या बताया है कि जुर्म क्या कहलाएगा। यहाँ पर है सेक्शन 33 एक्ट एंड ओमिशन। The word act denotes as well as a series of acts as single act. The word omission denotes as well as series of omissions as a single omission। कि कोई भी काम अगर सीरीज में किया गया है तो उस सीरीज में तो वो तमाम जो है एक्ट एक ही एक्ट होगा। वो एक्ट बाज़ात जो है वो मुख्तलिफ जराइम के ज़ुमरे में आ सकता है। जैसे कोई शख्स चोरी करने गया तो चोरी तो उसने की, एक जुर्म हो गया। अब उसके बाद घर वाले जाग गए तो उन्होंने उनको पकड़ने की कोशिश की चोर को, तो चोर ने उनको ज़ख्मी कर दिया, तो ये दूसरा जुर्म होगा। अब ये ऑकरेंस तो एक ही है, वक़ूआ एक ही है, लेकिन ऑफेंसेस मुख्तलिफ होंगे, ऑफेंसेस मुख्तलिफ होंगे। तो इस तरह अब उसके बाद फिर एक सेक्शन 40 हमने कह दिया और PPC। अब सेक्शन 40 देखते हैं PPC क्या कहता है। सेक्शन 40 कहता है कि ऑफेंस क्या होगा। वहाँ पर मेन डेफिनेशन जो है वो CRPC में है कि कोई भी काम जो कानून ने लिखा है कि ये काम करना जुर्म है तो वो जुर्म है। अगर किसी काम का ना करना कहा गया है कि जुर्म ने है तो वो उस काम का ना करना भी जुर्म है। वो तो कहेगा मैंने ये काम नहीं किया, लेकिन भाई कानून में लिखा हुआ है कि काम का ना करना जो है वो जुर्म के ज़ुमरे में आता है। इसमें अब सेक्शन 40 क्या कहता है PPC का कि ऑफेंस डिनोट्स अ थिंग मेड पनिशेबल बाय दिस कोड। कि इस PPC में जो जो काम बताए गए हैं, पनिशेबल किए गए हैं, जिनकी सज़ाएं रखी गई हैं, जिनको जुर्म, कोई अगर जुर्म है तो उसकी सज़ा भी होगी, कम या ज़्यादा हो सकती हैं तो उसकी सज़ा भी होगी। तो उसके बाद जो है वो ये कहा गया है सेकंड हिस्से में कि लफ्ज़ जुर्म से मुराद वही मतलब होगा कि जो लोकल या स्पेशल लॉज में भी अगर कोई काम बताया गया है PPC के अलावा, अगर किसी स्पेशल कानून में भी बताया गया है, जैसे एंटी टेररिज्म है, जैसे एंटी करप्शन का है, जैसे नैब के कवानीन है, ये PPC में तो नहीं है लिखे हुए, लेकिन वो जुर्म के ज़ुमरे में आते हैं। क्यों? कि वो स्पेशल लॉज में है। कई फिर लोकल लॉज होते हैं जो मुख्तलिफ इलाकों में एप्लीकेबल होते हैं, तो वो भी जुर्म के ज़ुमरे में आते हैं। तो हमने आज क्या बात देखी कि जुर्म जो है वो क्या है, अब उसका इर्तिकाब क्या है। एक बंदा सोचता है कि मैं फला आदमी को कत्ल कर दूंगा, क्या उसका सोचना जो है वो जुर्म के ज़ुमरे में आएगा?
نہیں، جب تک اپنی اس نیت کو وہ امپلیمنٹ نہیں کرتا، اس کو پورا نہیں کر دیتا، اس کو پایا تکمیل تک نہیں پہنچاتا، ایکٹ کے ذریعے پایا تکمیل تک پہنچے گا۔ انٹینشن کا صرف ہونا ضروری نہیں، اس انٹینشن کے سلسلے میں پھر اس کو ایسا ایکٹ کرنا، اومیشن کرنا، وہ جب تک نہیں ہوگا تو وہ جرم نہیں بنے گا۔ کوئی بندہ کسی کو کہتا ہے کہ یار تم دیکھنا میں تو فلاں بندے نو قتل کر دوں گا، میرے سے برداشت نہیں ہوتا، تو وہ کہنا جرم نہیں ہے جب تک اس کہنے پہ وہ عمل درآمد نہیں کر دیتا، تو اس کا ہو گیا ارتکاب۔ تو ہم نے یہ پڑھا کہ جرم کیا ہوتا ہے، اس کا ارتکاب کب ہوتا ہے، پھر اس کے بعد آ جائے گا کہ اس کو رپورٹ کیسے کریں گے، وہ اس پہ ہم الگ لیکچر کریں گے۔ آج ہم اس کی تھوڑی سی ایک دو تین اس کی اور جو ہے نا جرم کی کیٹیگریز دیکھتے ہیں۔ کچھ جرائم ہیں ان کو کہتے ہیں کہ یہ قابل ضمانت جرم ہے، مطلب ان کی سزا اتنی زیادہ نہیں، لیکن اگر تو وہ شیڈیول میں لکھا گیا ہے کہ یہ بیلیبل ہے تو وہ بیلیبل ہوگا، اور اگر لکھا گیا ہے کہ یہ نان بیلیبل ہے تو وہ نان بیلیبل ہوگا، اس میں ضمانت کروانی پڑے گی، خود بخود ضمانت نہیں ہوگی۔ اس کے بعد ایک کیٹیگریز پھر آتی ہیں کہ کوگنیزیبل آفینس اور نان کوگنیزیبل آفینس۔ کوگنیزیبل آفینس وہ ہے کہ جس کی اگر اطلاع دی جائے گی پولیس کو تو پولیس بغیر وارنٹ کے ملزم کو گرفتار کر سکتی ہے سنگین جرم کے سمجھ میں۔ اور نان کوگنیزیبل وہ آفینس ہے کہ جس میں پہلے مجسٹریٹ سے گرفتاری کی اجازت لینی پڑے گی کہ ہم اس کو گرفتار کر لیں۔ اس کے بعد پھر ایک آتا ہے کمپاؤنڈیبل آفینس۔ کچھ جرم جو زیادہ سنگین نہیں ہیں ان کو کمپاؤنڈیبل بنایا گیا ہے، لیکن قتل اور ضربات کے جتنے بھی جرائم ہیں ان تمام کے تمام کو کمپاؤنڈیبل، چاہے وہ قتل کا کیوں نہ ہو۔ اور اس کے بعد پھر آتا ہے نان کمپاؤنڈیبل کہ جس میں راضی نامہ نہیں ہو سکتا، بیشک وکٹم کہہ دے، بیشک مضروب کہہ دے، بیشک جس کے گھر میں چوری ہوئی ہے، جس کے ساتھ فراڈ ہوا ہے، وہ کہہ دے کہ جی میرا راضی نامہ ہو، لیکن اگر شیڈیول میں لکھا ہوا ہے کہ یہ نان کمپاؤنڈیبل ہے تو وہ نہیں ہو سکتا۔ پھر کچھ جرائم ہیں کہ وہ عدالت کی اجازت سے کمپاؤنڈیبل ہوتے ہیں۔ اگر عدالت اجازت، دیکھیں ہر جرم میں سرکار تو کمپلیننٹ ہے، لیکن کچھ جرائم ایسے ہیں کہ جس میں سرکار کے ساتھ ساتھ مستغیث فریق کو، وکٹم کو بھی اختیار دیا گیا کہ وہ معاف کر کے راضی نامہ کر لیں۔ لیکن کچھ جرائم ہیں جو سرکار کے خلاف ہیں تو اس میں کمپلیننٹ بھی راضی نامہ نہیں کر سکتا، وہ تو اطلاع دہندہ بن جاتا ہے۔ وکٹم بھی نہیں راضی نامہ کر بھی لے تو عدالت کہتی ہے کہ نہیں یہ تو ناقابل راضی نامہ جرم۔ تو آج ہم نے یہ پڑھا کہ جرم کیا ہوتا ہے، اس کا ارتکاب کب ہوتا ہے، اور کوگنیزیبل آفینس کیا ہوتا ہے، نان کوگنیزیبل آفینس کیا ہوتا ہے، بیلیبل آفینس کیا ہوتا ہے، نان بیلیبل آفینس کیا ہوتا ہے، کمپاؤنڈیبل آفینس کیا ہوتا ہے، اور نان کمپاؤنڈیبل کیا ہوتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اپنے دوستوں سے شیئر بھی کیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے۔ شکریہ۔